पंजाब में शदीद धुंध के बायस मोटरवेज के कई सेक्शंस बंद। मोटरवे M2 लाहौर ता इस्लामाबाद, लाहौर से कोच मोमिन बंद। M3 जड़ावाला से दरखाना लाहौर ता मुल्तान बंद। M4 अब्दुल हकीम से मुल्तान, फैसलाबाद से मुल्तान, खानेवाल से मुल्तान, पिंडी भटियां ता मुल्तान बंद। M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर, सखर ता मुल्तान बंद। M11 लाहौर ता सियालकोट भी बंद। कराची में माई कुलाची फाटक के करीब गटर से 4 लाशें मिली। मैनहोल से मिलने वाली लाशें 2 खवातीन, 1 मर्द और 1 बच्चे की। पुलिस का कहना है लाशें 15 से 20 दिन पुरानी मालूम होती हैं। पोस्टमार्टम के बाद तहकीकात में पेशरफ्त हो सकेगी। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कत्ल कहीं और किया गया और लाशें मैनहोल में फेंकी गईं। लाशों को छुपाने के लिए मैनहोल में दर्जनों पत्थर डाले गए। लाशों के पास कोई शनाख्ती दस्तावेजात नहीं मिली। वज़ीर आला सिंध ने नोटिस ले लिया। पुलिस और मुतल्लिका इदारों को फौरी तहकीकात का हुक्म। कहा सिंध हुकूमत मुतासर खानदानों को इंसाफ फराहम करेगी। शहरियों के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। कराची में मुबैना पुलिस मुकाबले के दौरान गोली लगने से इंटर की तालबा जाँ बहक। लांडी की रिहायशी कोमल छुट्टियां गुजार कर वालदा के साथ वापस घर जा रही थी। पुलिस का कहना है लांडी 6 नंबर के करीब डाकू लूट मार कर रहे थे। पुलिस पहुंची, डाकुओं से मुकाबला हुआ। एक मुलजिम जख्मी हालत में पकड़ा गया, दूसरा फरार हो गया। मुकाबले के दौरान एक गोली रिक्शे में सवार कोमल को लगी। गोली डाकू की थी या पुलिस की? SSP ने तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी बना दी। पुलिस ने मुकाबले के 2 मुकदमात थाना अवामी कॉलोनी में दर्ज कर लिए। पहला मुकदमा सरकार की, दूसरा मुकदमा मुतासर शहरी की मुद्दत में दर्ज किया गया। 5 बड़े हमारे लीडर्स बैठा हो रहे हैं, ऐसा माहौल नहीं है। मकसद तो ये है कि उस लेवल पे यानी लीडरशिप लेवल पे अगर इस बात की अहमियत का एहसास हो जाए कि इन पॉलिटिकल इश्यूज को हमने टेबल पे बैठ के एक दूसरे को स्पेस दे के वो रिजॉल्व करना है, फिर ये बात वो आगे बढ़ सकती है। PTI को मुज़ाकरात के ऑफर में नवाज शरीफ और एस्टैब्लिशमेंट ऑन बोर्ड हैं। DG ISPR ने भी कहा था सियासी जमातें आपस में बात करें तो खुशी होगी। वज़ीर आज़म ने भी डायलॉग के ऑफर पर अप्रूवल के बाद ही बात की। वज़ीर आज़म के मुशीर अनस अनौला कहते हैं 5 बड़े फैसले कर लें तब की बात आगे बढ़ सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, सदर जरदारी, बानी PTI का मुत्तफ़िक़ होना ज़रूरी है। बानी PTI डायलॉग नहीं चाहते, उन्होंने अपने लिए मुश्किलात कर रखी। कहीं जाम हड़ताल कामयाब न हुई तो PTI को सियासी तौर पर बहुत नुकसान होगा। 9 मई और 26 नवंबर को पुरतशद्दुद एहतजाज करके आपने देख लिया। हमारा सियासी मशवरा है कि पुरतशद्दुद एहतजाज ना करें। अचकज़ई की जानिब से तफसीलात जमा करा दी गई। स्पीकर जल्द फैसला कर लेंगे। वज़ीर आला KP का पंजाब के बाद सिंध के दौरे का प्लान। सिंध हुकूमत ने मुकम्मल प्रोटोकॉल देने की यकीन दहानी करा दी। नासिर हुसैन शाह कहते हैं जो कुछ पंजाब में हुआ सिंध में नहीं होगा। सुहेल आफरीदी को वज़ीर आला का प्रोटोकॉल देंगे। पार्टी की आला क़यादत का भी यही फैसला है। हलीम आदिल शेख ने पैगाम सुहेल आफरीदी को पहुंचा दिया। सुहेल आफरीदी ने कहा कोई इजाफी प्रोटोकॉल नहीं चाहिए, सिंध में सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाए। वज़ीर आला सिंध की तकरीब में सलमान अकरम राजा से मुलाकात। सुहेल आफरीदी को कानून के मुताबिक प्रोटोकॉल देने की यकीन दहानी कराई। मीडिया से गुफ्तगू में सुहेल आफरीदी का कहना था लाहौर का दौरा अवाम में बेदारी की लहर पैदा करने के लिए था। लाहौर दौरे में गलत ज़बान का इस्तेमाल रद्द-ए-अमल था। हमने गलत ज़बान के इस्तेमाल पर मौज़रत की। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाहत सईद, साबिर शाकिर, मोहित पीरज़ादा को 2-2 मरतबा उम्र कैद सुना दी। 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी केस में मुलजमान को दीगर दफात में मजमूई तौर पर 35 साल कैद की सजाएं सुनाई गई। मुलजमान पर मजमूई तौर पर 15-15 लाख रुपए जुर्माना भी किया गया। थाना रमना के मुकदमे में शाहीन सहबाई, हैदर मेहदी और वजाहत सईद को सजाएं हुई। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की इस्तदा पर मुलजमान की गैर मौजूदगी में ट्रायल मुकम्मल किया। ATC के जज ताहिर अब्बास ने महफूज फैसला सुनाया। अवाम का मुजरमों के पासपोर्ट मंसूख करके पाकिस्तान वापस लाने का मुतालबा।
ملکی دفاع اور سیکیورٹی کے خلاف 31,313 ویب پیجز بند۔ سوشل میڈیا پر غیر اخلاقی مواد کی اپلوڈنگ میں 20% کی کمی ہوئی۔ پی ٹی اے نے اعداد و شمار جاری کر دی۔ 2024-25 میں سوشل میڈیا پر 88,000 سے زائد غیر اخلاقی اور غیر قانونی ویب سائٹس بلاک کی گئیں۔ ٹک ٹاک پر سب سے زیادہ 35,000 ویب پیجز، فیس بک پر 25,000 سے زائد، انسٹاگرام پر 13,000 سے زائد، یوٹیوب پر 8,586 لنک بلاک کیے گئے۔ 38,214 غیر اخلاقی مواد والی ویب سائٹس بند کی گئیں۔ اسلامی تشخص کے خلاف 7,608 اور نفرت انگیز مواد پر 6,000 سے زائد ویب سائٹس بند کی گئیں۔ وفاقی کابینہ نے اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن کے التوا کی منظوری دے دی۔ لوکل گورنمنٹ ترمیمی آرڈیننس سے متعلق کارروائی کی توسیع کر دی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے ترمیمی آرڈیننس جاری کرنے کے لیے اسمبلی صدر مملکت کو بھجوا دی گئی۔ اسلام آباد بلدیاتی انتخابات کے لیے پنجاب کا ماڈل اپنایا جائے گا۔ اسلام آباد میں 3 ٹاؤن کارپوریشن بنانے کا فیصلہ۔ ٹاؤن کارپوریشن کا میئر اور 2 ڈپٹی میئر ہوں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا رابطہ، خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے کہا خطے میں کسی بھی قسم کے بڑھتے ہوئے اقدام سے گریز کرنا چاہیے۔ علاقائی امن اور استحکام کے خاطر مسائل کو بات چیت سے حل کرنے کا مشورہ۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف مظاہرے، امریکی صدر نے مداخلت کی دھمکی دے دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایکس پر لکھا ایران پرامن مظاہرین کو گولی مار کر ہلاک کرتا ہے تو امریکہ مدد کو آئے گا۔ ہم پوری طرح سے ایرانی مظاہرین کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر کا کہنا ہے صدر ٹرمپ جان لیں امریکہ کی ایران میں مداخلت خطے میں افراتفری پھیلانے کے مترادف ہوگی۔ ایران میں مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز سے جھڑپوں میں 6 افراد جان سے گئے، درجنوں زخمی ہیں۔ کئی شہروں میں مظاہرین نے سرکاری عمارتوں میں دھاوا بولا۔ ہنگاموں میں ملوث 30 افراد گرفتار کر لیے گئے۔ عوام خوش نہیں تو ذمہ دار ہم ہیں، امریکہ نہیں، ایرانی صدر کا اعتراف۔ ڈاکٹر مسعود نے کہا وسائل کا انتظام اور لوگوں کے مسائل حل کرنا ہماری ذمہ داری۔ عوامی مسائل ہماری ناکامی اور ناقص انتظامیہ کا نتیجہ ہے۔ حکومت کو عوام کے خدشات دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ پاک ایران تعلقات پر دفتر خارجہ میں اہم اجلاس، نائب وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں 2 طرفہ تعلقات مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ اسحاق ڈار نے کہا ایران سے ترجیحی شعبوں میں تعلقات کو مزید فروغ دیا جائے گا۔ دونوں ملکوں میں اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو مضبوط بنانے کا عزم۔ پاکستان کی یمن کی صورتحال کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کی حمایت۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا پاکستان نے یمن کے معاملے پر سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے مثبت اقدامات کو سراہا۔ تائیوان سے متعلق سوال پر ترجمان نے کہا پاکستان ون چائنا پالیسی پر مکمل طور پر کاربند ہے۔ تائیوان کو چین کا ناقابل تقسیم حصہ تسلیم کرتے ہیں۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ بین الاقوامی سلامتی کے لیے پاکستان نے ہمیشہ اپنا کردار ادا کیا۔ واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو میں سفیر پاکستان کا کہنا تھا کہ گزشتہ سال پاک امریکہ تعلقات میں نمایاں بہتری آئی۔ جنگ میں فتح کے بعد عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بلند ہوا۔ سفارتکاری میں خود ایک مشیر کے طور پر کام کر رہا ہوں۔ امریکہ میں نئی انتظامیہ کے ساتھ مل کر کامیابی سے کام کر رہے ہیں۔ پاکستان اور امریکہ نے ماضی میں بھی مل کر کام کیا۔ پاکستان اور امریکہ دنیا کے 5 بڑے ملکوں میں شامل ہیں۔ دنیا کی 2 بڑی آبادیوں میں قریبی اور اچھے تعلقات وقت کی ضرورت ہے۔